SPDD व्लॉग्स में आप सबको खुश आमदीद। आप सब कैसे हैं? उम्मीद करते हैं कि खुदा के फजल से खैर खैरियत से होंगे। जी, आज खूबसूरत सुबह का आगाज़ अब्र करम से हुआ जी, रिमझिम बारिश की सुरीली आवाज़ के साथ और बच्चों की खूबसूरत इंजॉय करते बारिश में बच्चों की आवाज़ों के साथ हुआ। और जैसे ही हम उठे, हम गहरी नींद सो रहे थे, आवाज़ के साथ हुआ। और जैसे ही बच्चे की आवाज़ें बुलंद हो रही थी, हम फ़ौरन बाहर निकले और देखा और गलियों में काफ़ी बारिश भी हो रही थी और बच्चे बारिश में इंजॉय कर रहे थे और अच्छे मौसम को। क्योंकि कभी गर्मी आ जाती है और एकदम से हब्स का मौसम हो जाता है और अचानक ही ये बारिश या आंधी आ जाती है। और इसी तरह से हुआ कि रात भर थोड़े से महसूस हो रहा था हब्स का मौसम, लेकिन अर्ली मॉर्निंग 7 बजे ही बारिश स्टार्ट हो गई। हम भी थोड़ा मौसम अच्छा हो गया, उसकी वजह से हमारी भी आंख लेट खुली। बच्चों के भागने दौड़ने की वजह से जैसे ही हम उठे, हमने खुदा का शुक्र अदा किया और इस अच्छे मौसम के लिए। और इस अच्छे मौसम में हमने फ़ौरन अपने इस खूबसूरत मौसम को एंजॉय करने के लिए अपनी सफाई का आगाज़ किया। हम आगे जी अपने स्टोर रूम की तरफ सबसे पहले उसको टाइडी किया, उसके बाद अपने किचन। और क्योंकि जो हवा चलती है तो उसमें से डस्ट वगैरह फ़ौरन आ जाती है, जिसके लिए हमें बहुत ज़्यादा सफाई करना पड़ती है। चलिए जी, हम आपके साथ अपना रूटीन वर्क भी करेंगे और साथ साथ में कुछ ऐसी बातें भी और ऐसी टिप्स भी शेयर करेंगे। जैसे आजकल गर्मियों का मौसम है और बिजली का मसला जो है, बिजली के बिल्स जो हैं बहुत ज़्यादा आते हैं, जिससे हर बंदा तकरीबन परेशान होता है, जिनके लिए कम इनकम में जो है उसमें से ही ये सारे अखराजात निकालना होते हैं। मैं भी बहुत परेशान होती हूँ जब गर्मियाँ स्टार्ट होती हैं, तो बस मुझे एक ही फ़िक्र लग जाती है कि बिजली का बिल अब बढ़ जाएगा और क्या करेंगे। तो इसके लिए दोस्तों मैं अक्सर अपने बच्चों के साथ शेयर करती हूँ और ख़ुद भी इस बात का ख्याल रखती हूँ और उनको बताती हूँ कि जब भी आप घर में इकट्ठे हों तो एक ही हम कमरे में एक ही पंखे को यूज़ कर सकते हैं। इससे हमारी लाइट का ख़र्चा कम आ सकता है। और दूसरी जो बात है जिसका मैं ख्याल रखती हूँ गर्मियों में स्पेशली, ये मोटर और इस्त्री को बेशक वक्त यूज़ नहीं करती, क्योंकि दोनों हैवी ड्यूटी हैं और इस वजह से मीटर बहुत भागता है और हमारे जो चार्जेस हैं वो बहुत ज़्यादा जल्दी बढ़ते हैं। और मैं कोशिश करती हूँ कि अगर इस्त्री कर रही हूँ तो मोटर का इस्तेमाल ना किया जाए, और अगर मोटर चल रही है तो इस्त्री को इस्तेमाल ना किया जाए। और तीसरा जो है वो है जी, आप जो जब कपड़े धोते हैं तो भी भैया वक्त दोनों चीज़ों का इस्तेमाल न करें, पानी का कम से कम इस्तेमाल करें और कोशिश करें कि टब वगैरह भर के उसमें आप जो है कपड़े डिप करें और उसको 2-3 पानी में से गुजार लें, तो आपके अच्छे खासे कपड़े जो हैं एकदम से अच्छे से साफ़ हो जाएंगे, सर्फ़ वगैरह अच्छे से निकल जाता है। और दोस्तों सिर्फ़ ज़रूरत के कपड़े जो हैं वो आयरन करें। गर्मियों में, चले सर्दियों में तो फिर भी बिल्स कम होते हैं क्योंकि फ़ैन वगैरह ऑन नहीं होते। और जितने भी रूम्स हमारे पास हों तो हमारे हर घर के पंखा जो है, हर रूम का पंखा चल रहा होता है। और अक्सर बच्चे जो हैं वो थोड़ी लापरवाही भी कर लेते हैं और लाइट्स को और पंखों को ऑन ही छोड़ देते हैं। और दूसरा ये है कि 7 बजे से पहले पहले अपनी मोटर और कपड़े वगैरह इस्त्री कर लें, क्योंकि 7 बजे के बाद जो है कमर्शियल रेट पड़ता है, इससे भी आपका जो बिल है उसमें कमी हो सकती है। और सब जो चीज़ें हैं जैसे चार्जर वगैरह या वैसे कोई स्विच हम लगाते हैं, जैसे लैपटॉप और कोई भी चीज़ का स्विच लगाते हैं, तो उसको निकाल दीजिए, क्योंकि उसमें भी थोड़ा बहुत जो हमारा बिजली का खर्च होता रहता है। चलिए दोस्तों, बातों बातों में मैंने अपने तकरीबन सफाई कंप्लीट कर ली है। देखिए जी, डस्ट हर रोज़ हवा चलती है और उसकी वजह से बहुत ज़्यादा डस्ट आ जाती हैं
اور ہمیں ہر روز صفائی کرنا پڑتی ہے۔ چلیں یہ تو سلسلہ اب جاری رہے گا، کیونکہ آگے ساون بھادو بھی آئے گا تو اسی میں یہی ہوگا۔ کبھی آندھی آتی ہے جس دن ہم کپڑے دھو لیتے ہیں، گھر کو دھو لیتے ہیں، تو اس دن تو موسٹلی ہمارے ساتھ یہی ہوتا ہے۔ تو یہ نظام زندگی ہے کہ ابھی موسم بدلتے رہتے ہیں، حالات بدلتے رہتے ہیں، اور ان کے ساتھ ہی ہمیں چلنا پڑتا ہے۔ اور دوستو، اپنے آج بجلی کے اسی جو بچت کے حوالے سے مجھے ایک بات یاد آ گئی۔ ایک والد صاحب اپنے بیٹے کو اکثر یہی کہا کرتے تھے، جب بھی وہ روم میں سے نکلتا تھا اور لائٹس وغیرہ آف نہیں کرتا تھا تو والد ہمیشہ کہتا تھا کہ بیٹا کمرے کے فین اور لائٹ کو آف کر دیا کرو جب باہر نکلتے ہو۔ جب وہ نہا کے نکلتا تو تب بھی ایسا ہوتا کہ والد صاحب اسی بات کا ذکر کرتے کہ بیٹا واش روم کا ٹیپ اور لائٹ اچھے سے بند کر دی ہے۔ تو وہ بچہ جو تھا وہ اکثر اپنے والد سے اس بات سے چڑھنے لگا کہ جب بھی میں نہا کے نکلتا ہوں، کمرے میں بیٹھتا ہوں، تو والد صاحب کو بس یہ ایک ہی لگن لگی ہوتی ہے کہ جی لائٹ بند کر دی ہے اور ٹیپ بند کر دیا ہے، اس کے سوا تو والد صاحب کو کوئی بات یاد ہی نہیں رہتی۔ اور ایک دن وہ جاب کے لیے انٹرویو کے لیے جا رہا تھا، اس نے سوچا کہ آج تو میرے باپ کے سامنا نہ ہی ہو تو اچھا ہے، لیکن پھر بھی جب وہ نکلنے لگا تو باپ اس کے سامنے تھا۔ اس نے حسب عادت وہی پوچھا کہ بیٹا لائٹس آف کر دی ہیں اور ٹیپ وغیرہ اچھے سے بند کر دیا ہے۔ بس وہ غصے میں جلدی سے نکل گیا۔ باپ نے پھر بھی پیچھے سے دعائیں دی، اور جیسے ہی وہ انٹرویو والی جگہ پہ پہنچا، انٹرویو روم جو تھا وہ سیڑھیوں کے اوپر چڑھ کے تھا اور نیچے ایک سیکورٹی گارڈ کھڑا تھا، اور اس نے اس گارڈ کو دیکھا، اور گارڈ جو تھا وہ مسلسل آنے جانے والے لوگوں کو حیرت سے دیکھ رہا تھا۔ اچانک ہی جیسے ہی اس نے سیڑھی پہ قدم رکھا، اس کو ٹپ ٹپ کی آواز آئی۔ اس نے دیکھا کہ کہیں ٹیپ چل رہا ہے اور پانی ضائع ہو رہا ہے، کیونکہ یہاں تو ارد گرد کوئی بندہ دکھائی نہیں دے رہا۔ جیسے ہی وہ ایک جگہ پہ پہنچا تو اس نے دیکھا کہ پانی جو ہے وہ گر رہا ہے۔ اس نے وہ ٹیپ کو بند کیا، اور پھر اس نے دیکھا کہ اس کے ساتھ ہی ایکسٹرا لائٹس آن تھی، تو اس نے فوراً دیکھا لائٹس میں تو کوئی ایسا بندہ نہیں موجود، تو فضول یہ لائٹس جل رہی ہیں۔ اس نے وہ لائٹس آف کر دیں، اور جیسے ہی وہ لائٹس آف کر کے اوپر اپنے انٹرویو روم کی طرف جانے لگا، وہاں جیسے ہی پہنچا تو بہت سارے ویل ڈریس اور ایجوکیٹڈ لوگ وہاں موجود تھے۔ اس نے ان کو دیکھا تو فوراً گھبرا گیا کہ میں تو اس لائق نہیں اس جاب کے۔ اس نے سوچا کہ میں یہاں سے چل دیتا ہوں، لیکن جیسے ہی وہ ابھی انہی باتوں میں، انہی سوچوں میں گم تھا، تو اس کو ایک دم سے اندر سے آواز آئی کہ آپ کو بلایا گیا ہے، آپ انٹرویو کے لیے اندر آ جائیے۔ وہ سوچا کہ انہوں نے جیسے ہی وہ آفیسرز کے سامنے گیا تو انہوں نے کہا جی آپ کی جاب کنفرم ہے، آپ کو کانگریچولیشن۔ وہ حیران ہوا اور اس نے کہا کہ جی میرا تو انٹرویو ہی نہیں ہوا تو جاب کیسے؟ وہ حیران ہو کر، پریشان ہو کر انہوں نے کہا جی آپ نے وہ ذمہ دارانہ حرکت کی ہے جس کی وجہ سے یہ آپ کو جاب ملی ہے، اس لیے آپ کو بغیر انٹرویو کے، وہی ہمارا انٹرویو تھا، اسی کے ذریعے ہم صحیح بندے کو جج کر رہے تھے کہ کون اس قابل ہے۔ اور اس نے فوراً سوچا اور خوش ہو گیا۔ باپ کی باتوں کا غصہ کرتا تھا، آج اسے احساس ہونے لگا کہ ماں باپ جو ہوتے ہیں وہ غلط نہیں ہوتے، وہ یقیناً ہماری اچھائی کے لیے ہی ہمیں یہ سکھاتے ہیں، لیکن اس وقت ہمیں غصہ آتا ہے۔ آج اس نے تہیہ کیا کہ آج وہ سب سے پہلے جائے گا اور اپنے باپ کو گلے سے لگائے گا، اس کے ہاتھ چومے گا اور انہیں بہت زیادہ پیار